अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दिन भर और मैं हूं आपकी मेज़बान माहम ज़ाहिर और मैं हूं इमरान सनाउल्लाह। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले बात करते हैं आईनी तरमीम पर सियासी जमातों में इत्तफ़ाक़ राय के बारे में जो पेशरफ्त हुई है। तो आपको बताएं कि बड़े रहनुमाओं की बड़ी मुलाकातों में 26वीं आईनी तरमीम के लिए अदालती इस्लाहात से मुताल्लिक तरमीम पर इत्तफ़ाक़ राय हो गया है। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी, बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान ने मुस्लिम लीग नून के सदर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से मुलाकात में मुजव्वज़ा 26वीं आईनी तरमीम पर मुशावरत की और पीपल्स पार्टी के वफ़द में गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर, सैयद नवीद कमर, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब और रुकन सिंध असम्बली जमील सुमरो शामिल थे। जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा फजलुर रहमान, पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान मुशावरती इजलास में अदलिया से मुतालिक इस्लाहात के लिए इत्तफाक राय बिलाखिर हो गया है। और सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी के तलब किए सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास जारी हैं, मगर दोनों ऐवानों के एजेंडों में आइन की तरमीम शामिल नहीं है। इत्तलात के मुताबिक 19 नवंबर बरोज़ हफ्ते को आइनी तरमीम होने का इम्कान है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा सैयद खुर्शीद शाह की ज़ेर सदारत पार्लियामेंट की खुसूसी कमेटी के इजलास में बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू सामने आया है। ज़राए के मुताबिक मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आइनी अदालतों के क़याम से पीछे हट गई है, जबकि हुकूमती इत्तेहादी जमातों और जमीयतों में आइनी बेंच की तश्कील पर इत्तेफाक हो गया है। और ज़राए के मुताबिक आइनी अदालत के मामले को 26वीं आइनी तरमीम से ड्रॉप करने की इतलात मौसूल हो रही है। इमरान, चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने लीगी हुकूमत को सख्त तनकीद का निशाना बनाया है। उनका कहना है कि ज़िंदगी में कोई ऐसी जमहूरियत नहीं देखी जिसमें इस किस्म की कानून साजी की जाए। उनका मजीद क्या कहना था, पहले आपको वो दिखा देते हैं। मैं आपको ये कह रहा हूँ कि मैंने ज़िंदगी में कोई ऐसी डेमोक्रेसी नहीं देखी जिसमें इस किस्म की आप कानून साजी कर रहे हैं। अगर इसी किस्म की आपने कानून साजी करनी है तो कल कोई भी मिनॉरिटी हुकूमत बना सकती है, वो मेजॉरिटी के बंदों को उठाए हुकूमत बनाए। अगर यही तरीक़ेकार रखना है तो ये इनको मुबारक हो। और इमरान, पीटीआई रहनुमा उमर अयूब ने भी कहा है कि ये आइनी तरमीम नाकाबिल कबूल है। उन्होंने मज़ीद क्या कहा है वो भी देख लेते हैं। इस वक्त रेड्स हो रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के घरों पे और हमारे लोग उठाए जा रहे हैं। लोगों को ऑफर्स हो रही हैं तकरीबन 70 करोड़ रुपए, 1 अरब रुपए तक नकद कैश किसी मुल्क किसी जगह पे। ये हमारे MLAs को ऑफर हो रही हैं, 7 वजारतें जो हैं वो ऑफर हो रही है। इसका मतलब है इनके नंबर्स पूरे ही नहीं है। इसी तरह हमारे सेनेट के मेंबरान के साथ हो रहे हैं। इसी सब पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार राना मुबश्शिर साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, कहिएगा, अभी भी पार्टीज में आइनी तरमीम के हवाले से इत्तेफाक नहीं हो पा रहा, अभी भी जो आइनी तरमीम का मामला है वो गुमकू का शिकार है, तो आपको लगता है तमाम पार्टीज का इत्तेफाक हो जाएगा? आई पर्सनली थिंक थी, मैं पहले भी कहता रहा हूँ, अब दोबारा कहूँगा, कुछ हफ्ते पहले से मैं कह रहा हूँ कि जब मौलाना फजलुर रहमान साहब से कुछ सहाफ़ियों की, कुछ एंकर पर्सन की मीटिंग हुई थी जिसमें मैं गया था, उस वक्त से मैं कह रहा हूँ कि मौलाना साहब भी राजी हो जाएंगे और बाकी कंसेंसस की बात जो हो रही है वो कंसेंसस भी हो जाएगा। सो इट्स देयर एंड इट्स ऑलमोस्ट राउंड द कॉर्नर जी। अब तो ये सारी चीजें ऑलमोस्ट फाइनलाइज हो चुकी हैं। बाकी रहेगी मसला पीटीआई का। तो मुझे ये सवाल करना है पीटीआई के लोगों से कि लोग जो थे पीटीआई के, वो देवर कॉन्टिन्यूसली इन टच विद मौलाना फजलुर रहमान साहब और अपनी इनपुट भी दे रहे थे। और दोनों तरफ से, यानी कि JUI की तरफ से और पीटीआई की तरफ से, दोनों जो पार्टी थी उनकी तरफ से एक एक रिप्रेजेंटेशन थी जो आपस में बैठ के मुशावरत भी कर रहे थे और इनपुट्स भी दे रहे थे। सो व्हाट हैपेंड टू दैट? वो कहाँ गई? और क्या इसका मतलब ये हुआ कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो बात की थी कि जनाब सबका कंसेंसस होगा, यानी कि पीटीआई का भी कंसेंसस होगा, तो दैट मीन कि मौलाना फजलुर रहमान साहब पीटीआई को ऑन बोर्ड नहीं ले सके? तो अगर नहीं ले सके तो क्या वजूहात थी और पीटीआई ने कौन सी इनपुट्स दी थी जिन पे उनकी बात नहीं हुई या बात नहीं बनी? असद कैसर साहब भी बातचीत करते रहे और फ्रॉम द अदर एंड वहाँ पे जो लोग थे, कामरान मुर्तज़ा साहब थे JUI की तरफ से, वो भी बातचीत करते रहे। तो ये आपस में होती रही बातचीत, ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशंस होते रहे। पिछले 2 हफ्ते से सब चीजें जारी थी। सो व्हाट हैपेंड टू दैट? तो वो पीटीआई वाले जवाब देंगे। पीटीआई वालों से जवाब लेना चाहिए कि जनाब की होया उत्थे, वो सारी गल्लां कित्थे चली गईयां? वो एक एवरीथिंग वाज लाइक हंकी डोरी, और वो कमेटियों में भी शामिल थे, वहां पे जनाब सारी बातें भी हो रही थी, गुफ्तगू भी हो रही थी, तो क्यों नहीं वहाँ पे कंसेंसस कर सके? या उन्होंने राना मुबश्शिर साहब, सर ये बताइएगा, अब तो सूरत हाल ये है कि आईनी अदालत वाला जो मामला है वो तो अब मुअख्खर हो चुका है किसी हद तक और उस पर इत्तफाक राय नहीं हो सका। तो अगर आईनी अदालत के बगैर ये तरामीम जो हैं, वो जितनी भी तरामीम जो हैं, इसमें जितनी भी शिकें हैं वो पास होती हैं, तो आप समझते हैं कि हुकूमत के जो मकासद थे, जो सियासी फ़ायदा लेना चाहती थी मुबैना तौर पर, वो हासिल कर पाएगी हुकूमत?
देखें, इट्स अ विन विन सिचुएशन फॉर द गवर्नमेंट, टू बी वेरी ऑनेस्ट। देखें ना, इट्स अ विन विन सिचुएशन। और जो पीटीआई है वो अगर नहीं उसमें शामिल होती या वो कहती है जनाब कि ये गलत हुकूमत है, ये फॉर्म 45, 47 की हुकूमत है, सारी बातें अपनी जगह, उस पर एक अलग बहस हो सकती है। बट द पॉइंट इज कि इस वक्त इट्स अ विन विन सिचुएशन फॉर द गवर्नमेंट, और गवर्नमेंट के लिए एक विन विन सिचुएशन है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने राब्ते खत्म नहीं किए। मौलाना फजलुर रहमान साहब मियां नवाज शरीफ साहब से भी मिले, जरदारी साहब से भी मिले, उनके पास जाके मिले, उनके पास उनके घरों में जाके मिले, और वहां पे जाके उन्होंने उनको कन्विंस किया। तो सबको अगर कन्विंस किया तो व्हाट हैपेंड बिटवीन द रिलेशनशिप जो कि एक शुरू हुआ था बिटवीन जेयूआई और पीटीआई, उसका क्या बना? सो वो क्यों नहीं वहां पे सामने लाई जा रही वो चीज, या पीटीआई वाले क्यों चुप है, या मौलाना साहब क्यों चुप है, क्यों नहीं बता रहे कि जनाब उस कंसेंसस का क्या हुआ, पीटीआई को ऑन बोर्ड क्यों नहीं लिया जा सका, या पीटीआई वाले ये बताएं कि नहीं हमने ये इनपुट दी थी, या इन शिकों, या 56 शिकें थी, 56 शिकों में से उनके 56 शिकों पे ब्रेनस्टॉर्मिंग हुई थी, और वहां पे 56 में से कौन सी चीजें नहीं मानी गई, या उन्होंने कौन सी इनपुट दी थी जो नहीं मानी गई। तो वो बात अगर सामने आएगी तो उस पे मेरे ख्याल में एक कंस्ट्रक्टिव किस्म की गुफ्तगू हो सकती है। लेकिन राणा साहब, आपको क्या लगता है मौलाना साहब की क्या स्ट्रेटजी है? क्योंकि वो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी से हम मुश्तरका मुसवदा जो है वो ला सकते हैं, लेकिन हुकूमत के साथ उनके कुछ ऐसे लग नहीं रहा कि वो मुश्तरका मुसवदा करने के लिए तैयार हैं, कोई उस पर राजी हो जाए। देखिए, मैं मौलाना साहब के बड़े अच्छे रिलेशंस है, मैं कई मरतबा इसका जिक्र भी कर चुका हूँ आसिफ जरदारी साहब से, और आसिफ जरदारी साहब से उनके एक आई वुड से एक फ्रैंकनेस है उनकी आपस में। और अभी रिसेंटली जब आसिफ जरदारी साहब मौलाना साहब के घर इस्लामाबाद में चल के गए थे, तो वहां पे अर्ली जो उनकी प्लेजेंट्रीज एक्सचेंज हुई, उसके बाद मौलाना साहब को आसिफ जरदारी साहब दूसरे कमरे में लेके चले गए, और उन्होंने वहां पे जाके दो बातें उनसे कही कि एक तो बस कर दो मौलाना साहब और जान दो, और दूसरी उन्होंने कहा जनाब कि आप मेरे साथ आके खाना खाएं। खैर वो खाना तो नहीं हो सका क्योंकि आसिफ जरदारी साहब अगले रोज 2 दिन के लिए उन्होंने सारी मसरूफियात कैंसिल कर दी, और उन्होंने इसलिए कैंसिल कर दी कि वो बीमार हो गए थे। लेकिन देन अगेन उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं आपस में, और वो बड़े राणा साहब वो तो सबको पता है कि ताल्लुकात उनके काफ़ी हैं जेयूआई के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से। तो अगर आप कह रहे हैं हुकूमत के लिए विन विन पोजीशन है, तो मौलाना के लिए क्या पॉलिटिकल बेनिफिट आप इसमें देखते हैं? कि नहीं, अभी तो आप जब ये सारी चीजें सामने आएंगी, वंस दिस थिंग इज टेबल्ड, और उसके बाद टेबल होने के बाद कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट टेबल होगी, उसके बाद जनाब ये सारी चीजें पाइपलाइन में से गुजर के एक सामने शेप अप हो जाएंगी चीजें, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है, उसके बाद आपको पता चलेगा कि मौलाना साहब ने इसमें क्या अचीव किया। और डेफिनेटली एक चीज मत भूलिएगा, मौलाना साहब इज अ वेरी गुड बार्गेनर, पॉलिटिकल बार्गेनिंग बहुत अच्छी करते हैं मौलाना साहब। और ये वन दिस थिंग इज ओवर, उसके बाद आपको जो इन्होंने जो यहाँ से अचीव किया है वो मौलाना साहब की बातें बाद में पता चलेंगी, लेकिन डेफिनेटली उन्होंने कुछ ना कुछ जरूर अचीव किया होगा, बिकॉज ही इज अ पॉलिटिकल एनिमल। तो राणा साहब, ये सारी एक्टिविटी आपको 25 से पहले मुकम्मल होती हुई दिखाई दे रही है? जी बिल्कुल जी, ये टास्क ये दिया गया था बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को, ठीक है, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को यही टास्क दिया गया था कि सारे कंसेंसस जो है, सारी जमातों के साथ कंसेंसस, और सबको एक पेज पे लेके आए इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में, और 25 तारीख से पहले लेकर आए। और मेरे ख्याल में बड़ी सक्सेसफुली बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये जो उनको टास्क मिला था उन्होंने वो अचीव किया है। एंड ही, और कल को अगर मैं इससे बड़ी बात कर देता हूँ कि कल को अगर किसी भी स्टेज पे अगर पता चलता है कि मौजूदा वजीर आजम साहब जो है अगर नहीं है, उनकी जगह को रिप्लेसमेंट चाहिए, तो वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब होंगे। सही, तो बिलावल भुट्टो ने तमाम एक्टिविटीज़ को बहुत अच्छे से अंजाम दिया है। बहुत शुक्रिया राना मुबशर साहब दिन भर में वक्त देने के लिए। और इमरान, ये बात वैसे है कि अभी लग रहा है कि तमाम पार्टीज पर इत्तेफाक कर ही जाएंगी, और होपफुली ये लग पहले भी रहा था, लेकिन ऑलमोस्ट वो मामला हो नहीं सका। लेकिन अब चूंकि तमाम बड़ों की मुलाकात भी हो गई है, तो सिंबॉलिकल इसकी इंपॉर्टेंस ये है कि मियां नवाज शरीफ की, मौलाना फजलुर रहमान की, बिलावल की, सदर आसिफ अली जरदारी की, शहबाज शरीफ की, इन सब की मुलाकातों के बाद ये कुछ नजर आ रहा है कि अब कुछ ना कुछ होने वाला है, और कोई होमवर्क जो है हुकूमत का मुकम्मल हो चुका हुआ है। आगे बढ़ते हैं जी, एक और अहम मामला जो कि सोशल मीडिया पे भी आप लोग
دیکھتے رہے ہوں گے اور کم و بیش ہر بندے کو ہی پتا ہے کہ لاہور میں طالبات سے مبینہ زیادتی کے خلاف احتجاج کا معاملہ مختلف چہروں سے ہوتا ہوا آخرکار لاہور ہائی کورٹ بھی پہنچ گیا. لاہور ہائی کورٹ میں تعلیمی اداروں میں طالبات کو ہراساں کرنے کے واقعات پر تحقیقات کی درخواست پر سماعت ہوئی تو چیف جسٹس عالیہ نیلم نے ریمارکس دیے کہ اینٹی ریپ ایکٹ تو متاثرہ بچی کا نام پبلش کرنے کی اجازت نہیں دیتا. کیا آئی جی پنجاب اتنے بے خبر تھے کہ انہوں نے تصاویر اور ویڈیو وائرل ہونے دیں؟ لاہور ہائی کورٹ نے آئی جی پنجاب اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو ذاتی حیثیت میں طلب کر دیا. اور راولپنڈی کے مختلف کیمپس کے باہر طلبہ نے احتجاج کیا اور پشاور کیمپس کے گیٹ اور شیشے توڑ دیے. قائد کیمپس اسلام آباد کی عمارت کو آگ لگا دی. ڈی آئی جی آپریشنز لاہور کا کہنا ہے کہ مبینہ زیادتی کیس میں ہمارے پاس کوئی شکایت کنندہ نہیں. اس تمام کیس پر جو کہ ہمارے ایک نمائندے نے کور بھی کیا ہے ان سے بات کر لیتے ہیں. مرزا رمضان بیگ اس وقت ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کر چکے ہیں. مرزا رمضان بیگ یہ بتائیے گا یہ معاملہ تھا کیا, اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے اور ابھی تک اس میں کیا پیش رفت ہوئی ہے؟ جی بہت شکریہ. جو نجی کالج میں یہ مبینہ زیادتی کی جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے اس میں ایک اہم معاملہ جو تھا یہ ہائپ کریٹ کر گیا تھا, جس کے بعد فوری طور پر ڈی اے جی آپریشنز لاہور ہیں فیصل کامران اور اپنی ٹیم کے ہمراہ وہاں پر موقع پر پہنچے. انہوں نے وہاں سے تمام شواہد بھی اکٹھے کیے اور وہاں پر جو موجود جو اسٹوڈنٹس تھے ان سے بھی بات چیت کی. اس کے علاوہ جو اے ایس پی ڈیفینس ہیں وہ بھی ان کے ہمراہ تھی, دیگر نفری بھی ان کے ہمراہ تھی. اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ جب یہ معاملہ ہائپ کریٹ ہو جاتی ہے, یہاں تک کہ جو نجی کالج کے باہر ہنگامہ رائی بھی شروع ہو جاتا ہے, توڑ پھوڑ شروع ہو جاتی ہے. پولیس وہاں پر پہنچتی ہے اور بھاری نفری کالج کے ارد گرد کھڑی ہو جاتی ہے. اور پولیس کا کہنا ہے کہ اس وقت جو ہنگامہ رائی کرنے والے تھے طلباء کو پکڑا گیا, کیونکہ یہ جو ویڈیو جو سٹیٹس لگا تھا وہ وائرل ہوا تھا اور اس کے بعد جو ہے ایموشنل ہوئے طلباء. لیکن اصل حقائق یہ ہے کہ یہ مس انفارمیشن تھی جس کے باعث یہ تمام جو چیزیں سامنے آئیں. لیکن یہ بہت اچھے طریقے سے ڈی اے جی آپریشن فیصل کامران نے, ایس ایس پی لاہور جو تصور اقبال صاحب ہیں اور اے ایس پی اور سی سی پی لاہور جنہوں نے بر وقت وہاں پر جا کے اسٹوڈنٹس کو سمجھایا کہ ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا, کیونکہ جو شواہد ملے ہیں جو گارڈ انہوں نے حراست میں لیا تھا. مرزا رمضان بیگ ساتھ ہی موجود رہیے گا. سیدہ شہربانو نقوی اے ایس پی ڈیفنس سرکل لاہور, انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. کہیے گا پہلے تو اس معاملے کے حوالے سے بتائیے گا, دوسرا یہ بتائیے گا جتنے بھی یہ شرپسند عناصر ہیں جنہوں نے توڑ پھوڑ کی ہے ان کے حوالے سے اب تک کیا کارروائی ہو گئی ہے اور اب تک آگے مزید کیا کارروائی ہوگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می. یہ بات تو واضح ہو چکی ہے کہ جو سارا واقعہ ہے مس انفارمیشن کی بیسس کے اوپر پروپیل کیا اور بعد میں کلمنیٹ ہوا ہے ڈفرینٹ سٹیز کے اندر لا اینڈ آرڈر سچویشن میں. بیسکلی یہ سوشل میڈیا پہ اسٹارٹ ہوا تھا اور جب فیکچولی اس کو فیکٹ چیک کیا گیا تو کسی بھی 84 پولیس اسٹیشن فرام لاہور کے اندر نہ تو ایسی کوئی کمپلینٹ آئی تھی, نہ اپلیکیشن آئی تھی اور نہ ہی ایسی کوئی 15 کی کال چلی تھی. اس کے باوجود وی کیپٹ آن ارجنگ دا اسٹوڈنٹس ایز ویل ایز دی ایڈمنسٹریشن ان کیس اگر کسی کے پاس ایسی فوٹیج ہے یا ایسی انفارمیشن ہے وچ الیجڈلی شوز کہ کوئی ایسا ریپ کیس آیا ہے یا ہوا ہے تو وہ کائنڈلی سامنے لے آئیں تاکہ ہم لوگ قانونی کارروائی کر سکیں. لیگل ایکشن اسی ٹائم ہوگا جب کوئی الیجڈ وکٹم ہوگا یا کوئی فیملی سامنے آئے گی جن کے اوپر وہ کہہ رہے تھے کہ فیملی ہے, وہ واضح ہو گیا ہے کہ وہ فیملی ایگزسٹ نہیں کرتی اور ان بچی کے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہوا. ایز فار ایز دوسرا جو سوال ہے آپ کا اس کا تعلق ہے تو ملٹیپل ایف آئی آرز ہیو بین رجسٹرڈ انڈر دی پیکا ایکٹ ایز ویل ایز دی ڈیفیمیشن اینڈ مس انفارمیشن کے سیکشنز کے اندر, اینڈ ڈیو ایکشن وڈ بی ٹیکن اگینسٹ اینی بڈی اینڈ ایوری بڈی ہو ٹیکس لا اینڈ آرڈر سچویشن ان دیئر اون ہینڈس اور ریسٹلیسنس کو کریٹ کرتے ہیں ملک کے اندر. اچھا شہربانو نقوی صاحبہ یہ بھی بتائیے گا, چونکہ آپ کو پتہ ہے اس واقعے کے بعد ہر گھر میں یہ چیز ڈسکس ہوتی رہی اور والدین بڑے خوف کا شکار ہیں, تو ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ اس فیک نیوز کے بعد اتنا بڑا کرائسس جب جنریٹ ہوا تو گھروں میں بھی لوگ ڈسٹرب ہو گئے. ہاں جی, ایک بڑی انٹرسٹنگ کیس اسٹڈی بنے گی آنے والے کچھ سالوں کے اندر فیک نیوز سے ریلیٹڈ. یہ والا کیس ہمارے لیے تو ہم جب اسے دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ یہ 2 اسٹیپ بیکورڈ چلی گئی ہے ویمن امپاورمنٹ اینڈ فیمیل ایجوکیشن. کیوں؟ کیونکہ آج کوئی چھوٹے ضلع کے اندر بیٹھا ہوا باپ جب سوچے گا کہ اپنی بچی کو لاہور پڑھنے کے لیے بھیجنا ہے تو وہ جھجکے گا, ریگارڈلیس آف دا فیکٹ کہ اسٹیٹ انہیں جتنی دفعہ کہہ دے گی انفارمیشن. تو ہمارا پیغام والدین کے لیے یہ ہے کہ اپنے بچوں کو یہ سکھائیں کہ ویریفائی کر کے نیوز جو ہے اس کو اسپریڈ کریں, اسے شیئر کریں اور ٹائملی لوکل سوشل میڈیا پیجز کو ڈیفینیٹیو انفارمیشن نہ سمجھیں اور ریلائبل انفارمیشن سورسز کے اوپر ریلائی کرنے کی کوشش کریں. صحیح.
یہ کہیے گا جیسے کہ یہ فیک نیوز اتنی گردش کر رہی ہے، مزید بھی اس طرح کے ایسے واقعات کو روکنے کے لیے کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ سوشل میڈیا پہ خاص طور پر کنٹرول کرنے کے لیے ایسے کیا عملی طور پر ہمیں اقدامات کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے، جہاں تک پالیسی ریلیٹڈ کوشچن ہے دیٹ از آؤٹ آف مائی ڈومین ایز ویل ایز لیجسلیٹو پارٹ آف اٹ. ہاؤ ایور بینگ پارٹ آف دا بیوروکریسی، جو ہم ایز پولیس آفیسرز کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم لوگ یونٹ کریٹ کریں، فیکٹ چیک یونٹ، جو ہر نیوز کو ویریفائی کرے اور اس کے بعد جہاں کنٹروورسی پیدا ہو رہی ہے اس کی فیکٹس بتا کے سوشل میڈیا پہ اپنے آفیشیل ہینڈل کے تھرو اپلوڈ کرے. ٹھیک ہے جی میڈم، ایک سوال یہ بھی ہے کہ سائبر کرائم اور FIA اور DIG آپریشن نے بھی کچھ چیزیں ان کو پرووائڈ کی، کچھ انہوں نے بھی کی ہیں، کہ آیا کہ اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں؟ اس حوالے سے بھی ایک حکمت عملی تیار کی گئی ہے اور لاہور میں ان کے خلاف کریک ڈاؤن بھی شروع کر دیا جائے گا. تو کیا کہیں گی کہ جو پیچھے اس کے بیک گراؤنڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے سائبر کرائم اور لاہور پولیس مشترکہ کارروائی کرے گی؟ پھر دیکھیے، FIA کا کام تھا انویسٹیگیشن کرنا، اور انویسٹیگیشن کر کے جو انہوں نے پرائمری جو ہینڈلز تھے آن ڈفرینٹ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز وہ شیئر کر دیے ہیں. ان کے اوپر جو ڈیفیمیشن اور جو مس انفارمیشن کی کارروائی بنتی ہے قانونی طور پر وہ ہوگی، اور وہ ہونی چاہیے بھی، بیکاز لا اینڈ آرڈر سچویشن ہیز بین کریٹڈ. جہاں تک ایک لارجر پکچر کا تعلق ہے تو اس کنٹروورسی کے اندر ہم لوگ جتنا بھی گھسیں گے وہ بڑھتی جائے گی اور ہم بڑھاتے جائیں گے. تو بہتر یہ ہے کہ جو بائی دا بک ہم لوگوں کو میجرز لینے چاہیے وہ ہم لیں گے تاکہ آئندہ کوئی لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ نہ ہو. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا سیدہ شہربانو نقوی صاحبہ، آپ نے سنو نیوز کو وقت دیا پروگرام دن بھر کے لیے. اچھا مرزا رمضان بیگ، آپ یہ بتائیے گا ابھی تک کتنی گرفتاریاں جو ہیں وہ عمل میں لائی جا چکی ہیں، اور پہلے بھی کچھ گرفتاریاں سنا ہے کہ شخصی ضمانت پر رہا کر دیا گیا، جو مزید گرفتاریاں ان کے لیے بھی یہی اب طریقہ کار ہوگا؟ جی بالکل جی، آج بھی لاہور کے مختلف کیمپس کے باہر جو ہے وہ احتجاج جاری تھا، جس کے بعد لاہور پولیس حرکت میں آئی اور 24 جو ہے وہ طلباء کو گرفتار کیا گیا. اور اس سے پہلے بھی تقریباً 14 جو طلباء تھے ان کو گرفتار کیا گیا تھا، اور ان کے والدین نے جب شورٹی بانڈ دیا کہ آج کے بعد وہ احتجاج نہیں کریں گے، توڑ پھوڑ نہیں کریں گے، تو ان کو رہا کر دیا جائے گا. اس حوالے سے جو آج پکڑے گئے ہیں 24، کیونکہ یہ توڑ پھوڑ کر رہے تھے اور وہاں پر کافی ہنگامہ رائی کی ہوئی تھی ہربنس پڑا یہ شالیمار کیمپس کے باہر، تو آج 24 طلباء کو گرفتار کیا گیا ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ یہ قانون کے مطابق جو ہے وہ کارروائی ہوگی، لیکن لگ یہ رہا ہے کیونکہ DIG آپریشن صاحب نے کہا ہے کہ یہ کیونکہ ان کا فیوچر جو ہے وہ تباہ ہو جاتا ہے، ظاہر ہے کہ FIR درج ہوتی ہے، ریکارڈ کا حصہ بن جاتے ہیں. تو میرے خیال سے آج SSP لاہور اور DIG نے بھی کہا ہے کہ ان کو نا چھوٹی بانڈ دے کے ان کو رہا کیا جائے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا. مرزا رمضان بیگ بھی ہمارے ساتھ معاملے پر بات کر رہے تھے، اور بات وہی ہے کہ فیک نیوز کا اتنا بڑا کرائسس جو کہ ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے، اور بین الاقوامی دنیا میں بھی ہم نے دیکھا کہ UK میں بھی پچھلے دنوں فیک نیوز کی وجہ سے بھی بہت دنگے فساد ہو گئے. تو اس سے بچنا چاہیے اور ویریفائڈ نیوز کو شیئر کیا جانا چاہیے، اور کوئی بھی آپ تک خبر پہنچے اس کی پہلے تصدیق کر لیں، پھر کوئی رد عمل دیں. خیر، ہمیں یہاں پہ وقت ہوا ہے بریک کا، واپس آتے ہیں پروگرام.